अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाइजाज़त चेयरमैन हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी मुहतरम अब्दुल खालिक हज़ारा, आज़ाए सेंट्रल कौंसल, मुअज़्ज़िज़ीन, मोतबरीन, मरदुम आज़रा, ख़ाहरा, मादरा, मेंबराए सेंट्रल कौंसल व डिस्ट्रिक्ट कौंसल व बुनियादी कौंसल आए हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी बख्श ख़वातीन, हुज़ार मुहतरम, अव्वल खो अज जहाँ तक तक शमो अज फर्द फर्द शमो यक जहान तशक्कुर, यक जहान ममनून, यक जहान सिपास किशमो द अश तारीख द रोज़ इंतखाबात खसूसन मादराइमो किंदलगाई शीरखोर द खाना द गौरे इश्ता द पोलिंग स्टेशन सर सुबेगा खुद अश्त बजा रसन ताकि वोट खरा कास्ट कर मादरोज दिदुम फिराय की तथया आजई फिर दिदुम तबले व्हीलचेयर अमाद वोट खरा कास्ट कर नफराई ज़ईफ रमी दिदुम कि नोसे शे कंजरेशे अंदा बदन वोट कास्ट कदन वसे नोसे शती खातिर कच्चिबुत ताकि चीन यदीद नदरा व अमूर रसीदे ई बेदारी शिमु मर्दम निशान मिला ई जरंगी शिमोर मर्दम निशान मिला ई मर्दम ई फामिला बदन ई मर्दम ई फामिला कि हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी इमरोज नुमाइंदा जमात यज़मोस्ता कि बराई हकूकी यज़मो सदा बुलंद मर्दम अस्ता कि द इस्लामाबाद, द लाहौर, द कराची, द कॉन्फ्रेंसेस रफ्ता आज हक अज़ मर्दम, आज मसाइल अज़ मर्दम, आज गज़शुदा हकूक अज़ मर्दम उनकी तोरम हुज़ार मुहतरम द दुनिया निज़ामी जमहूरियत के अंदर ई शवशवनम सदा साल द बिस्यारी किश्वरा शायद अमेरिका में नज़दीकाई 63 साल शुदा की जमहूरी निज़ाम हाकिम मोशमा द पाकिस्तान जिंदगी उन्हीं कि द इंजी दमावनी हर कार शितु न करी मोशमा मिंगरनी कि अज़ मवाली खुराका अज़ रोगन गिरफ्ता ता आर्द अज़ आर्द गिरफ्ता ता तुख्म मुर्ग अज़ तुख्म मुर्ग गिरफ्ता ता सब्ज़िजात ता मेवाजात मावनी हर चीज़ को लाविया बस ई रवान नफ्सियात अज़ मर्दों का निशान मिला ई रिश्वतखोरी का निशान मिला ई रिश्वत सतानी का निशान मिला लेकिन मो बौनानी शहरवंद के मुल्क बाद बौनानी एक हिज़्ब सियासी के मुल्क बायद जद्दोजहद खरा मुसलसल इदामा मिले अंज़ खातिर बिस्यार कटा कटा नबी सिंदाई मुगा बदतरीन जमहूरियत अज़ खुबतरीन आमिरियत बेहतर दुरुस्त अम्मा ई प्रोसेस अगर इदामा पैदा करा ई मसला अगर जद्दोजहद मर्दूम, आगाही मर्दूम, बेदारी मर्दूम बेशतर शुरू इन दफा मा देवी दई जाए कम बातर जलसा नशते माशमोर गुफ्तुम कि नाई कि इंतखाबात इस्तादा शुरा तमामी शुरा रसूल हर कस की इमरोज दरुई बुरी अब्दुल खालिक हज़ारा इस्तादा शुरा वला वज़ार पार्टी की भाषा तमामी शुरा रसूल लेकिन ई जमहूरी हक मर्दम के इंतखाबात इस्तादा शुरा शर्त आगाही है, शर्त बेदारी है। शुमो बायद बेदार शुनिन, शुमो बायद कुशियार शुनिन, वोट खुद एक संदूकी द बुनियादी अजी के बच्चे खाले में, बच्चे मामा में, ताज़े में जिद करा वोट खुद न नखीन
कि वो टाइश को ज़ाया होशा एनिमी का प्रश्न बुझा इमरोज अमुलाई की 1000 वोट 200 वोट 2000 वोट 500 वोट 200 वोट گرفتن ان یک دفعه ما امزونات گزارش می‌کنیم که در پیش وجدان خو در پیش وجدان خو یک دفعه خود خود طول بدیم که آیا این کار که شما کردیم صحیح بود فقط یک دفعه وجدانا گریبان خرواز کرده توقیم که آیا امی ضد و امی هر درمی و امی تعصب و امی هر کار که شما کردین آیا امی صحیح بود یا نه شاید از وجدان شد یک آواز باید که نه باید این کار را نمکنیم ما در منگشار زندگی می‌کنیم این جمهوریت است جمهوری حق درسته که باشه اما باید آگاهانه برخورد شنا آگاهانه گفتگو شنا آگاهانه تمامی کار آگاهانه باید شنا لہذا امروز که شما اینجی جمع شدن اینی من جینالی میدیا مایا من گرنا که در تعدادی دا 15000 نفر اینجی که جمع شدن عبدالخالق هزاران 9000 ووٹ میگرن واقعانی بیانگر زیستا این بیانگر زیستا که مردم این رای داده بودن این مردم قدزی استاد است و ما با عنوان یک جمهوری پارتی ایخو یک انجینه شده تمام جای بلوچستان در پورا پاکستان این کارا شده لیکن ما وقتی که دا جوان و شهید شده یک دفعه 100 جوان و شهید شده یک دفعه او وقت ما قانون را در دست نگرفتیم او وقت ما هیچ وقت او کار را نگردی که خلاف قانون بوده باشد دیگه در این ما هیچ خلاف قانون را کار را نمونیم ما طبقی قانون محقق که ما را میده ما محقق استعمال کنه هم این احتجاج که امروز اینجا است این احتجاج که پیش جیسی آفیس است تمامی جایی کویتا که مختلف جای احتجاج این جمهوری حق مردم است پس مطابق حق ما احتجاج کرده رئیس و امیر کمیتی باقاعده در ملک عدالت است جج است همه چیز است این حق از ماست به عنوان یک سیاسی جماعت به عنوان یک شهروان که ما باید دروازه عدالت را تفسیر کنیم و ما برای از حق تا آخر جهد می‌کنیم ام در شکل احتجاجی شی ام در شکل قانونی شی که عدالت باشه و شما درخواست من می‌کنم که همیشه بیدار باشید آگاه باشید در هر وقتی که برای یک احتجاج برای یک پرامن احتجاج برای یک پرامن درنا ما که شما گزارش کنید شما در صدای از ما در آواز ما لبیک گفته ما را یاری کنید یک جهان تشکر سلامت باشید